बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 23 दिसंबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन किराम, इंतहाई परेशान कुन डेवलपमेंट्स हैं। भारत और अफगानिस्तान बाज नहीं आए। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों पर एक और हमला हुआ है। मुतअद्दिद शहादतों की तलात है। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान की अफवाज ने भी एक मैसिव ऑपरेशन लॉन्च किया है। एक बहुत बड़े ऑपरेशन की कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और इस वक्त अंदर खाते चल क्या रहा है और आइंदा आने वाले कुछ दिनों के अंदर क्या कुछ होने जा रहा है, ये सब कुछ एनालाइज करते हैं। और इस वक्त जो सूरत हाल है बॉर्डर पर, पाक अफगान बॉर्डर पर, वो तशवीशनाक है। बहुत सी जगहों के ऊपर यहाँ तक खबरें मौसूल हुई हैं कि अफगान फोर्सेस जो हैं उन्होंने झड़पों की पाकिस्तान की अफवाज के साथ कोशिश भी की है। और मौके पर उन्हें मुंह तोड़ जवाब जो है वो भी पाकिस्तान की फोर्सेस की तरफ से दिया जा रहा है। लेकिन आज का हमला और पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों की शहादत, ये पूरे के पूरे इस सिनेरियो को, और इन द लास्ट 72 आवर्स, पिछले 72 घंटों में जो दहशतगर्दी के और सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों के वाकयात हुए हैं, उनके बाद हम ये बात कर सकते हैं कि अब पाकिस्तान को एक्सट्रीम स्टेप की तरफ बढ़ना होगा। इसके अलावा पाकिस्तान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। हमारे चैनल को अफगानिस्तान और भारत के लाखों अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिल करना आपके हाथ में है। एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें ताकि ये असर जो है ये ज़ाहिल किया जा सके। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फितना अल खवारिज टीटीपी, फिर जो टीटीपी की तर्ज के ग्रुप्स हैं, आईएमपी, हाफिज गुल बहादुर ग्रुप और इस तरह के, इसके साथ ही साथ जो फितना अल हिंदुस्तान बीएलए है बलूचिस्तान में, इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ इस वक्त पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ से जारी हैं। हर दूसरे दिन पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर कोई ना कोई हमला करने की ये कोशिश करते हैं। अल्लाह के फजल और करम से वो हमले तो नाकाम बना दिए जाते हैं, लेकिन ये अलार्मिंग है कि हमले हो रहे हैं और उनकी शिद्दत भी और उनकी फ्रीक्वेंसी भी, यानी इंटेंसिटी, शिद्दत और फ्रीक्वेंसी, यानी जिस तवातर से वो हमले हो रहे हैं, दोनों में अनफॉर्चुनेट सी बात है, अफसोसनाक बात है कि इजाफा हो रहा है। अब एक तरफ तो बॉर्डर से जो इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स हैं, यानी बॉर्डर से जो अफगानिस्तान की साइड से पाकिस्तान में दहशतगर्दों को दाखिल कराने की कोशिश की जाती है, उस पर भी इस वक्त एक्शन हो रहा है। बल्कि उस हवाले से मैं आपको एक बड़ी खबर दे देता हूं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान के सरहदी इलाकों में कार्रवाई की है। सरहद पार से बीएलए के कारिंदों की दरअंदाजी जो है वो नाकाम बनाई गई है। खुफिया इतलात पर की गई इस कार्रवाई के दौरान जो अफगान शहरी, जो तादाद है अफगान शहरियों की जिन्हें हिरासत में लिया गया है, वो 179 है। और इसमें मैं आपको ये बता दूं कि ये इस मरतबा जो एक नई स्ट्रैटेजी इन्होंने लगाई है कि औरतों और बच्चों के साथ ट्रैवल किया जाए। इससे पहले इनकी तश्कीलें जब आती थी, गैर कानूनी तौर पर ये पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो रहे होते थे, तो ये इनकी तश्कीलों को उड़ा दिया जाता था ड्रोन स्ट्राइक करके, और इन्हें पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर ही वासिल जहन्नुम कर दिया जाता था। लेकिन इस मरतबा ये बताया जा रहा है कि इन्होंने ह्यूमन शील्ड के तौर पर भी औरतों और बच्चों को इस्तेमाल करने की कोशिश की, इसीलिए इन्हें हिरासत में लिया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ये अफराद गैर कानूनी रास्तों के जरिए पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। और सबसे अहम तरीन चीज़ ये है कि नॉर्मली तो ये भी हो सकता है ना, एक पॉसिबिलिटी ये है कि अपनी फैमिलीज़ के साथ ट्रैवल कर रहे थे, बस एक बेहतर मुस्तकबिल के लिए इधर दाखिल होने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन इन लोगों से हुई, उसमें इंकशाफ हुआ कि बाज़ अनासर को सरहद पार से कलदम बीएलए के लिए लॉजिस्टिक और मुआविन किरदार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। यानी ये जो लोग हमने हिरासत में लिए हैं, इनमें एक बड़ी तादाद उन लोगों की थी जो इस तरह से इस्तेमाल हो रहे थे। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक कलदम बीएलए इंसानी नकलो हरकत की आड़ में दरअंदाजी, सहूलतकारी और नेटवर्क मजबूत करने की कोशिश करती रही है। ताहम फोर्सेज ने बर वक्त कार्रवाई करके बीएलए जो है फितना अल हिंदुस्तान, उसके इस मंसूबे को नाकाम बनाया है। यानी ये इस तरह की नकलो हरकत की आड़ में अपने सहूलतकारों को, अपने कारिंदों को क्रॉस बॉर्डर जो एक इन्फिल्ट्रेशन है उसके लिए इस्तेमाल कर रहे थे। इनकी इन्फिल्ट्रेशन को ये सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन अब जो कार्रवाई हुई है, आई थिंक दिस इज समथिंग वेरी बिग एंड वेरी ह्यूज। अच्छा, इसके साथ ही साथ जो सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों की बात है, आपको पता है कि पिछले कुछ दिनों के अंदर हम यकीन माने इन हमलों को एक्सप्लेन कर करके इनकी डिटेल्स दे देकर थक गए हैं। और जिस तरह से कभी ये दहशतगर्द क्वाडकॉप्टर्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, कभी ये घात लगाकर आईईडी ब्लास्ट कर देते हैं, कभी ये हमारे जो मिलिट्री के हेडक्वार्टर्स हैं उनके दरवाज़ों पर
جا کر وہیکل بورن IED جو ہے ان کا خودکش بمبار پھاڑتا ہے، اور یہ ان کا ایک ماڈل بن چکا ہے، جس کے بعد ان کے 4 سے 5 حملہ آور داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، ان حملہ آوروں کو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نیوٹرلائز کر دیتی ہیں، واصل جہنم کر دیتی ہیں، اور اس طرح سے یہ واقعات ہوتے ہیں۔ لیکن یہ دہشت گرد جو ہیں یہ گیٹ پر یا داخلی راستوں کے اوپر بھی جو تباہی ہے وہ تو مچاتے ہیں۔ اب اس چیز کا بھی سدباب جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے، اور obviously یہ سب کچھ افغانستان سے ہو رہا ہے، اور ہم نے 179 افغان نیشنلز جو ہیں انہیں اریسٹ کیا ہے، BLA کے سہولت کاروں کو۔ آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ اب افغان شہری جو ہیں وہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں استعمال ہو رہے ہیں۔ خودکش بمباروں کی بڑی تعداد ریسنٹ انسیڈنٹس میں افغان شہری، اس کے علاوہ جو انفلٹریشن والے اٹیمپٹس ہوتے ہیں ان میں، اور پھر ان کی سہولت کاری ڈائریکٹلی طالبانی رجیم کی چیک پوسٹیں کر رہی ہوتی ہیں جو پاکستان افغانستان انٹرنیشنل بارڈر پہ واقع ہیں۔ اب سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں ناظرین کرام، ایک پولیس وین جو ہے وہ گرگری پولیس اسٹیشن کی جا رہی تھی، اور یہ ایک بہت بڑا کرک کے اندر واقعہ ہوا، بہت بڑا سانحہ ہوا، اور جو دہشت گرد ہیں فتنہ الخوارج کے، انہوں نے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پر، آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اس وقت آرمی، FC، CTD، پولیس، یہ سب جو ہیں خیبر پختونخوا کے جو اضلاع ہیں کچھ، ان میں فل فلیج قسم کی ایک وار آن ٹیرر لڑ رہے ہیں، اور ہمارے پولیس کے جوان جو وردی پہن کر آپ کا اور میرا دفاع کر رہے ہیں، obviously وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، obviously وہ ہمارے لیے قابل فخر ہے، اور ان کی قربانیاں جو ہیں وہ اس قوم کے اوپر ایک قرض ہے جو ہم کبھی بھی نہیں چکا سکیں گے۔ تو ناظرین کرام، ایک حملہ ہوا پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پر، پاکستان کی پولیس فورس پر۔ پولیس ٹیم جو ہے ناظرین کرام، یہ گیس پروڈیوسنگ کمپنی جو ہے MOL، اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کر رہی تھی کرک میں، اور اس اٹیک کے اندر 5 پولیس اہلکار جو ہیں ان کے جامِ شہادت نوش کرنے کی اطلاعات جو ہیں وہ انیشل ہمیں موصول ہوئی ہیں۔ اس اٹیک کے فوری بعد پولیس کے کانٹینجنٹس جو ہیں وہ آئے، انہوں نے اس پورے ایریا کو کارڈن آف کیا۔ پاکستان آرمی کی کوئک رسپانس فورس اور تمام تر ادارے اس وقت حرکت میں آ چکے ہیں، اور یہ ایک گیس پروڈکشن کمپنی جو ہے اسے سیکیورٹی پرووائڈ کر رہی تھی پولیس کی کار، اور آپ اندازہ کریں کہ یہ لوگ جو خارجی ہیں یہ سیکیورٹی فورسز کو تو نشانہ بناتے ہیں، یہ اب سکولز کو، بچیوں کے سکولز کو، اور جو مقامی لوگوں کو اگر روزگار مل رہا ہے، مقامی لوگوں کی اگر وہاں پر ترقی کی راہیں کھل رہی ہیں، وہاں پر کوئی انڈسٹری لگ رہی ہے، یہ ہر اس چیز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو وہاں کے، اور اسی لیے خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ امن کی بات کرتے ہیں۔ جب امن مارچ نکلتا ہے تو امن اور دہشت گردی تو ایک ساتھ نہیں ہو سکتے۔ دیٹ از دی ریزن کہ تیرا ویلی کے لوگ جو ہیں وہ عارضی نقل مکانی تک پہ راضی ہو گئے ہیں، ان کے ساتھ ایک پورا ایگریمنٹ ہو گیا ہے، ایک پورا نظام بنا لیا گیا ہے کہ وہ 2-3 مہینے کے لیے نقل مکانی کریں، اور پیچھے پھر ان دہشت گردوں کا قلع کما کیا جائے، پیچھے پھر ان دہشت گردوں کے خلاف ایک فل فلیج قسم کا آپریشن جو ہے وہ لانچ کیا جائے، اور تیرا ویلی جو کہ ان کا سب سے سٹرانگ ہولڈ ہے، وہاں سے ان کا جو صفایا ہے وہ کیا جائے۔ تو یہ کچھ انیشل انفارمیشن تھی جو کہ انتہائی اہمیت کی حامل تھی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ 5 پولیس اہلکار جو ہیں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے جوان جو ہیں ان کی شہادت، یہ ایک سانحہ ہے، یہ ایک تشویشناک چیز ہے، اور اس کا بھی بدلہ جو ہے وہ عنقریب آپ دیکھیں گے کہ لیا جائے گا۔ جیسے ابھی پچھلے دنوں HGB گروپ جو ہے، اس کے حافظ گل بہادر گروپ، انہوں نے جو سیکیورٹی فورسز پر حملہ کیا اور اس کا جو بدلہ لیا گیا، ابھی مزید آئی تھنک کہ اٹ از ناؤ ہائی ٹائم کہ اب گھس کر کارروائی جو ہے وہ ناگزیر ہوتی جا رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔